अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं ऑफ एडवर्सिटी, जो कि एक ऐसे है जिसे सर फ्रांसिस बेकन ने लिखा है। आज के वीडियो में ऑफ एडवर्सिटी को डिटेल में समझेंगे और वीडियो के एंड पे आपको एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताऊंगी। जितने भी सर फ्रांसिस बेकन के एसेज हैं उनके लिहाज से जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो ऐसे इंपॉर्टेंट है, वो सभी आपको बताऊंगी। सो स्टे कनेक्टेड टिल द वेरी एंड। फ्रांसिस बेकन ऐसे को सेनेका के स्पीच से स्टार्ट करते हैं। सेनेका कौन था? सेनेका एक रोमन फिलोसफर था। 54 एडी से 67 एडी तक के टाइम पीरियड से बिलोंग करता था। ही वॉज वेरी फेमस फिलोसफर। ही वॉज आल्सो अ फेमस फिलोसफर, ड्रामाटिस्ट एंड एसेइस्ट। ये ऐसे ऑफ एडवर्सिटी 1597 में लिखा गया और 1625 में इसको पब्लिश करवाया गया। चूँकि बेकन का जो फाइनल एडिशन था वो 1625 में पब्लिश हुआ था, तो ये ऐसे भी उसी एडिशन में ऐड था। बेकन का ये ऐसे यानी ऑफ एडवर्सिटी जो है ये एक मोरल और फिलोसॉफिकल ऐसे है। सेंट्रल आइडिया ऑफ द ऐसे इज़ प्रॉस्पेरिटी इज़ डिज़ायरेबल बट एडवर्सिटी इज़ एडमायरेबल। ये ऐसे बेकन के इंटेलेक्चुअल रियलिज्म और मोरल फिलोसफी की ग्रेट एग्जाम्पल है। फ्रांसिस बेकन जो था ये सेनेका की फ़िलोसफी से, सेनेका से डीपली इन्फ्लुएंस था, बिकॉज सेनेका की फ़िलोसफी लाइफ ओरिएंटेड है, प्रैक्टिकल है। दैट्स वाई बेकन या फिर रेनेसां राइटर्स जो थे, थिंकर्स जो थे, उनके आइडियाज़ को अपनी राइटिंग में यूज़ करते हैं। तो इट वॉज अ हाई स्पीच ऑफ सेनेका दैट द गुड थिंग्स विच बिलोंग्स टू प्रॉस्पेरिटी आर टू बी विश्ड बट द गुड थिंग्स दैट बिलोंग्स टू एडवर्सिटी आर टू बी एडमायर्ड। रोमन स्टोइक फिलोसफर सेनेका कहता है कि प्रॉस्पेरिटी वो चीज़ है जिसे हम विश करते हैं, जैसे वेल्थ, सक्सेस, कंफर्ट, लाइफस्टाइल और मतलब जितने भी आसाइशें हैं, लग्जरीज जो हैं, ये सब हम डिज़ायर करते हैं। बट एडवर्सिटी इज़ दैट जिसे हम डिज़ायर तो नहीं करते बट एडमायर करते हैं, जैसे करेज, पेशेंस, स्ट्रेंथ। यहाँ डिफरेंस ये है बेसिकली कि प्रॉस्पेरिटी अट्रैक्टिव होती है बट एडवर्सिटी एडमायरेबल होती है। सो सेनेका की इस फिलोसफी का मतलब है जितनी मुसीबतें इंसान पे आती हैं उनका हिम्मत से सामना करना, हिम्मत से उनको फेस करना, सब्र रखना, पेशेंस रखना, स्ट्रेंथ रखना जो है, ये चीज़ें जो हैं ये इंसान को मजबूत बनाती हैं। लेकिन ये मैसेज कन्वे करते हैं कि एडवर्सिटी की वैल्यू प्रॉस्पेरिटी से कहीं ज़्यादा है। सर्टेनली इफ़ मिरेकल्स बी द कमांड ओवर नेचर दे अपीयर मोस्ट इन एडवर्सिटी। यहाँ पे आगे फिर लैटिन कोटेशन है। बेकन कहते हैं कि जब इंसान पे मुसीबत आती है तो मिरेकल उसे उस मुसीबत से, उस मुश्किल से निकाल लेते हैं। और वो मिरेकल क्या होते हैं? वो गॉड की पावर होती है, क्योंकि जब मुश्किलात आती हैं तो वो भी गॉड की तरफ से आती हैं, और जब आसानियाँ आती हैं, मुश्किलें आसान होती हैं, तो वो भी गॉड की तरफ से होती हैं। ठीक है, तो फर्दर इस लैटिन कोटेशन का मतलब है कि इंसान फिजिकली वीक है बट इंसान फिजिकली फ्रेजाइल हो सकता है, बट उसका फेथ और उसकी करेज जो है वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। दिस वुड हैव बेटर इन पोएसी वेयर ट्रांसेंडेंसेस आर मोर अलाउड एंड पोएट इंडीड हैव बीन बिजी विद इट। इस पैराग्राफ के अंदर बेकन कन्वे करते हैं कि एडवर्सिटी की कहानियाँ हमें पोइट्री के अंदर ज़्यादा अच्छे से मिलती हैं, क्योंकि पोइट्री एक फिक्शनल और चार्मिंग एसेंस ऐड करती है। जब रीडर उसे पढ़ता है तो उसे मज़ा आता है। आगे बेकन जो है वो ग्रीक मैथोलॉजी के रेफरेंसेस देते हैं। हरकुलस व्हेन ही वेंट टू अनबिड प्रोमेथियस, ये प्रोमेथियस जो है ये ह्यूमन नेचर को सिंबलाइज करता है, जबकि हरकुलस जो है ये हीरोइज्म और स्ट्रेंथ को सिंबलाइज करता है। प्रोमेथियस एक टाइटन था और मैनकाइंड की काफ़ी हेल्प किया करता था। उसने क्या किया कि हेवन से आग को चोरी किया और वो आग उसने मैनकाइंड को दी, लेकिन उसका ये अमल जो है इसने ज़्यूस को काफ़ी ज़्यादा एनॉय किया, जिसकी वजह से उसको पनिश किया गया। और तब तक जो है वो प्रोमेथियस सफरिंग झेलता रहा, तकलीफ़ में रहा, मुश्किलात में रहा, जब तक हरकुलस जो है उसको बचाने के लिए वहाँ नहीं जाता, क्योंकि हरकुलस जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात को फेस करता है और उसको बचाने के लिए काफ़ी मुश्किल मरहलों से गुजरता है, तब जाके वो उसको जो है वो फ्री करवाता है। इसलिए इस स्टोरी के अंदर हम हरकुलस को हीरो कहेंगे। अब उनकी प्रॉस्पेरिटी और एडवर्सिटी को बयान किया गया है। बेकन कहते हैं कि अगर हम एक्सट्रीम फिलोसफी छोड़ दें और सीधी सीधी बात करें तो प्रॉस्पेरिटी और एडवर्सिटी दोनों की अपनी अपनी वर्चू होती है। इसी तरह जो प्रॉस्पेरिटी है उसकी जो वर्चू है वो है टेम्परेंस। टेम्परेंस का बेसिकली मतलब होता है कंट्रोल में रहना, लिमिटेड रहना, एरोगेंट ना होना, ठीक है, गरूर ना करना, तकब्बर ना करना। यानी जब आपके पास ज़्यादा पैसा आ जाए, ज़्यादा दौलत आ जाए, तो आपको बैलेंस्ड रहना चाहिए, ना कि तकब्बर करना चाहिए। बेकन के अकॉर्डिंग इंसान को प्रॉस्पेरिटी जो है वो बिगाड़ देती है, लिहाजा एक्चुअल टेस्ट जो है
ہے وہ پراسپیرٹی کا یہ ہے کہ جب انسان کے پاس دولت آئے، پیسہ آئے، اچھی چیزیں آئیں، آسائشیں آئیں، لگژری آئے، تو وہ اس سب کے باوجود بیلنس رہے، اس کے اندر ایروگنس نہ آئے، اس کے اندر غرور تکبر نہ آئے۔ دین بیکن بات کرتے ہیں کہ ایڈورسٹی ایز فورٹیٹیوڈ۔ فورٹیٹیوڈ کا مطلب ہے ہمت رکھنا، اینڈیورنس دکھانا، صبر رکھنا۔ بیکن کے اکارڈنگ فورٹیٹیوڈ از مور ہیروئک بیکاز کریج اسٹرینتھ بغیر دکھ کے ڈیولپ نہیں ہوتا۔ جو انسان مشکل میں کھڑا رہتا ہے، صبر رکھتا ہے اور ہمت کے ساتھ ہارڈ شپ کو فیس کرتا ہے، ایکچوئل ہیرو وہی ہوتا ہے۔ فردر فرانسس بیکن اس بات کو ریلیجس پوائنٹ آف ویو سے ایکسپلین کرتے ہیں، وہ بائبل سے ریفرنسز دیتے ہیں، اولڈ ٹیسٹامنٹس اینڈ نیو ٹیسٹامنٹ سے۔ اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اندر پراسپیرٹی کو بلیسنگ کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ سلمان علیہ السلام فیمس ببلیکل پرسنالٹی، حضرت سلیمان علیہ السلام کو دولت دی گئی، پاور دی گئی، کنگڈم دی گئی، لیکن نیو ٹیسٹامنٹ کے اندر یہ کانسیپٹ جو ہے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے۔ اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اندر جو ہے وہ کنگڈم، ویلتھ اور پاور کو بلیسنگ کہا گیا، جبکہ نیو ٹیسٹامنٹ کے اندر جو ہے وہ سفرنگ کو بلیسنگ مانا جاتا ہے۔ جیسے کرائسٹ کی لائف فل آف سفرنگ تھی، فل آف پین، سیکریفائسز، کروسیفیکیشن۔ بیکن یہ کہتا ہے کہ ایڈورسٹی زیادہ ہائی بیلنس ہے کیونکہ یہ انسان کو گاڈس کے قریب کرتی ہے، گاڈ سے جوڑتی ہے۔ پراسپیرٹی انسان کو دنیا سے جوڑتی ہے، اس کو جب اس کے پاس تھوڑی سی ویلتھ آتی ہے تو اس کے اندر زیادہ کی اور خواہش پیدا ہوتی ہے۔ تو جب ایڈورسٹی آتی ہے تو انسان گاڈ کی طرف رجوع کرتا ہے، گاڈ سے مدد مانگتا ہے، پرے کرتا ہے۔ تو بیکن کے اکارڈنگ جو ہے وہ ایڈورسٹی زیادہ ہائی بلیسنگ ہے بنسبت پراسپیرٹی کے۔ ادھر اپنے ایسے کے اندر فرانسس بیکن ڈیوڈ اور جاب کی ریفرنسز دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر تم ڈیوڈ کی ہارپ سنو تو اس کے سونگ تمہیں ہیپی ہونے کے ساتھ ساتھ دکھی بھی لگیں گے، کیونکہ ڈیوڈ کے پاس دنیا کی ہر چیز تھی، پاور تھی، کنگڈم تھی، دولت تھی، اس سب کے باوجود اس کے سونگز میں ہمیں ٹیئرز نظر آتے ہیں، پین نظر آتا ہے۔ دین بیکن جاب کی مثال دیتے ہیں کہ گاڈ نے جاب کو جو دکھ دیے تھے نا وہ سلیمان کی پراسپیرٹی سے بھی بہت زیادہ تھے۔ بیکن اپنے پوائنٹ آف ویو کو مزید کلیئر کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ پراسپیرٹی کے ساتھ اور بھی بہت سارے فیئرز ہوتے ہیں، جیسے حسد، جلن، لوگوں کا خوف، پاپولیرٹی ختم ہونے کا خوف، لوس کا ڈر ہوتا ہے، اسٹیٹس چھن جانے کا ڈر ہوتا ہے۔ جبکہ ایڈورسٹی کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ ایڈورسٹی کے ساتھ صرف گاڈ کی ہیلپ ہوتی ہے، ہوپ ہوتی ہے اور اسٹرینتھ ہوتی ہے، انر اسٹرینتھ ہوتی ہے، پاور ہوتی ہے۔ مزید بیکن ornamental نیڈل ورک یا امبرائڈری کی ایگزامپل دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر ڈارک بیک گراؤنڈ پہ برائٹ امبرائڈری ہو تو وہ زیادہ خوبصورت دکھتی ہے، جبکہ لائٹ بیک گراؤنڈ پہ ڈارک امبرائڈری جو ہے وہ اتنی زیادہ خوبصورت یا اٹریکٹیو نہیں ہوتی۔ یعنی ایڈورسٹی ڈارک بیک گراؤنڈ ہے اور پراسپیرٹی اس کے اوپر چمکتا ہوا ڈیزائن ہے۔ فائنلی بیکن کہتا ہے کہ جیسے آنکھوں کو کنٹراسٹ پسند ہوتا ہے نا، ویسے ہی دل کو بھی جب خوشی ملتی ہے، بلیسنگ ملتی ہے تو دل خوش ہوتا ہے۔ جب اولاد کی خوشی ملتی ہے، دولت ملتی ہے، تو پیسہ ملتا ہے تو انسان اسے کافی زیادہ انجوائے کرتا ہے، لیکن جب اس پہ دکھ آتا ہے، مصیبت آتی ہے، پریشانیاں آتی ہیں تو وہ اس سے بھاگتا ہے۔ تو سیم ایڈورسٹی کو بھی ایسے ہی وارم ویلکم کرو، اس سے بھاگو نہیں بلکہ ہمت سے اس کا مقابلہ کرو اور ہارڈ شپ کو فیس کرو اور اپنے آپ کو ریفارم کرو۔ یہاں پر فرانسس بیکن اس بات کے ساتھ ہی اپنے ایسے کو اینڈ کرتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو سبھی پوائنٹس، سبھی کنسیپٹ اچھے سے سمجھ آئے ہوں گے۔ کوئی بھی کنسیپٹ اگر آپ کو سمجھ نہیں آتا تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، آئی ول ایلیبوریٹ اٹ مور۔ اور اپنا رکھنا خیال۔ جتنے بھی امپورٹنٹ کویشچنز ہیں ایگزام پرسپیکٹیو سے فرانسس بیکن کے ایسے کی کلیکشن کے اندر سے، اور جتنے بھی امپورٹنٹ ایسے ہیں یہاں پر میں اسکرین پہ مینشن کر رہی ہوں، آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ ایگزام پرسپیکٹیو سے اچھے سے کلیئر کر سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اور آئی ہوپ یہ آپ کے لیے ایگزام پرسپیکٹیو سے کافی ہیلپ فل ہو۔ اپنا رکھنا خیال۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔